बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने इंसान की हिदायत के लिए पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हिदायतनामा अता फ़रमाया। कुरान पाक में रब्बुल आलमीन ने फ़रमाया कि फ़इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फ़मन तबिअ हुदाया फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि हम तुम्हें एक हिदायतनामा दे रहे हैं, जो इसकी इत्तिबा करेगा वो खौफ में नहीं रहेगा और वो आखिरत में गम से बचा रहेगा। इंसानियत की हिदायत के लिए अंबिया और रसूल की तारीख़ में जब हम नज़र डालते हैं तो 1,24,000 से ज़ायद अंबिया और रसूल अल्लाह ताला ने ज़मीन पर भेजे। और अगर कुरान की इस आयत को देखते हैं वलिकुल्लि कौमिन हाद, कि हर कौम के लिए एक हिदायत देने वाला रब ने भेजा है, तो फिर मशरिक़ व मग़रिब, शुमाल व जुनूब, हर तरफ अल्लाह की तरफ से हिदायत देने वाले आते रहे और इंसानियत को हिदायत देते रहे। अंबिया और रसूल के बाद हिदायत का सिलसिला रब्बुल आलमीन ने सहाबा किराम, ताबीन, तबा ताबीन, अइम्मा मुज्तहिदीन, सालिहीन, औलिया, इनके ज़रिए से जारी रखा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हिदायत का सिलसिला अल्लाह ताला ने नबियों के ज़रिए से रखा। एक नबी दुनिया में अपना वक्त पूरा करके जब रब के पास चला जाता था तो दूसरा नबी आ जाता था, मगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं और आपके बाद किसी नबी ने नहीं आना, तो इसलिए रुश्द व हिदायत के सिलसिले को अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों के ज़रिए से चलाया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद तो सहाबा और अहले बैत, और फिर ताबीन, तबा ताबीन, अइम्मा मुज्तहिदीन, और अब तक उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में औलिया किराम इंसानियत को हिदायत देने के काम को कर रहे हैं। इस्लाम की इस 1400 साला तारीख़ में अल्लाह ताला ने बेशुमार अपने नेक बंदे इंसानियत की हिदायत के लिए भेजे। उन रब के मुक़र्रबीन में और बेहतरीन बंदों में, औलिया किराम में एक बड़ा नाम है ख्वाजा गरीब नवाज़ सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह का। याद रखिए कि बर्र-ए-सग़ीर में इस्लाम की इशाअत व तरवीज दो तरह से हुई, कि यहाँ फ़ातिहीन भी आए और औलिया किराम भी। और हकीकत पर तज्ज़िया करने वाले हकीकत पसंद लोगों ने इस हकीकत को लिखा है कि बर्र-ए-सग़ीर में इस्लाम की इशाअत का सेहरा औलिया किराम के सर है, इसलिए कि फ़ातिह जो होता है वो लोगों के सरों को और जिस्म को फ़तह करता है, और जो रब के वली हैं, सूफ़िया किराम हैं, वो लोगों के दिल और दिमाग को फ़तह करते हैं। और दिल और दिमाग की जो फ़तह होती है वो दायमी फ़तह होती है, और तलवार के ज़रिए से जो सरों की और जिस्म की फ़तह होती है वो आर्ज़ी होती है। इसलिए रब्बुल आलमीन ने इस काम को भी बड़े आसान तरीके से चलाने के लिए कुरान में बड़ी तरग़ीब दी है कि लोगों को दावत व तबलीग का काम करो, लोगों को समझाओ, दानाई के साथ, हिकमत के साथ, उनको बलाग़ मुबीन के ज़रिए पैगाम पहुँचाओ, दलाइल के साथ, बराहीन के साथ। रब्बुल आलमीन ने इंसान के जिस्म में कान रखे, जो कान सुनते हैं, अक़ल सोचता है और फिर दिल में बात उतरती है, और दिल में जब तक कोई बात नहीं उतरती वो दायमी नहीं होती। इसलिए ईमान का ताल्लुक़ दिल के साथ है। तो जब इंसान सोची हुई बात को दिल तक पहुंचा देता है तो वो फिर हमेशा हमेशा के लिए महफूज हो जाती है। औलिया किराम यही काम करते हैं कि वो लोगों को मोहब्बत से, प्यार से, अखलाक से, मुरव्वत से अपने पास बिठाते हैं, और अपनी ज़ुबानी बातों से ज़्यादा अपने अमल और किरदार से उन्हें मुतासिर करते हैं। हज़ूर गरीब नवाज़ ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह जब अजमेर शरीफ तशरीफ़ लाए तो तने तनहा थे, और हकीकत तारीख़ में आज तक रोज़ रोशन की तरह और चमकते हुए सूरज की तरह चमक रही है कि जब आप दुनिया से तशरीफ़ ले गए तो आपके जनाजे को कंधा देने के लिए लाखों लोग बेताब थे। वो लाखों लोग उस ज़माने में किस तरह आपसे फैज़याब हुए, वो आपके किरदार से हुए।
اس لیے کہ جو صوفی ہوتا ہے وہ اپنے پاس آنے والوں کو جب دیکھتا ہے، نہ ان کا مذہب دیکھتا ہے، نہ ان کا رنگ دیکھتا ہے، نہ ان کی نسل دیکھتا ہے، نہ ان کی زبان دیکھتا ہے، وہ صرف یہ دیکھتا ہے کہ میرے پاس آنے والا انسان ہے، بنی آدم ہے، حضرت آدم علیہ السلام کی نسل سے ہے۔ صوفیہ کرام کے پاس آنے والے لوگوں میں آپ 90% ان لوگوں کو کہہ سکتے ہیں کہ جو پہلے سے اسلام میں نہیں ہوتے، مگر چند ہفتوں کے بعد، چند دنوں کے بعد، چند گھنٹوں کے بعد، بلکہ ایسے بھی موقع آئے کہ چند لمحوں کے بعد اللہ کے ولیوں کی صحبت میں بیٹھنے والے لوگ حلقہ بگوش اسلام ہوئے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے کرامات بے شمار ہیں، لیکن سب سے بڑی ان کی کرامت یہ ہے کہ جس اسلوب سے انہوں نے اسلام کی حقانیت کو لوگوں کے دلوں میں اتارا۔ کچھ تو وہ لوگ تھے جو کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے، آپ کے مرید ہو گئے، حلقہ بگوش اسلام ہو گئے۔ کچھ وہ ہیں کہ جو آپ کے پاس آتے تھے، جاتے تھے، بیٹھتے تھے، آپ کی باتیں سنتے تھے، انہوں نے ظاہری طور پر تو کلمہ نہیں پڑھا، لیکن ان کے دل اسلام کی حقیقت شناسی، اسلام کی حقیقت سے شناسا ہو گئے تھے۔ اور وہ لوگ وہ ہیں کہ جو اپنے مذہب پر باقی رہنے کے باوجود صبح و شام حضور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے مزار اقدس پر آتے ہیں اور اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہیں۔ اور یہ سلسلہ آج سے نہیں، صدیوں سے جاری ہے کہ لوگ مسلمان جو نہیں ہوئے لیکن ان سے متاثر ہوئے، انہوں نے اپنے مذہب پر رہتے ہوئے جب ان کے مزار اقدس کے سامنے عقیدت و محبت کا اظہار کیا تو یہ گویا اس بات کا اعلان تھا کہ حضور غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی جو ذات و شخصیت ہے وہ لوگوں کے دلوں میں آباد ہے، لوگوں کے دلوں میں بستی ہے۔ آج اس دور میں اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اسلام کی اشاعت و ترویج کا کام کریں تو اس کے لیے حضور غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا اسلوب اور زندگی ہمارے لیے ایک مشعل راہ ہے، اور وہ یہی ہے کہ آپ زبان سے تبلیغ کرنے کے بجائے اپنے اخلاق کو ذریعہ تبلیغ بنائیں، اپنے کردار کو ذریعہ تبلیغ بنائیں، اور اپنے نشست کو اور اس میں محبت و پیار کا اثر پیدا کر کے لوگوں کے دلوں کو جیتنے کی کوشش کریں۔ ایک ہندو آپ کے حوالے سے لکھتا ہے کہ میں آپ کی حیات مبارکہ میں کئی مہینوں جاتا رہا اور کئی ہفتوں وہاں میں نے قیام کیا آپ کی خانقاہ پر، مگر کبھی کسی نے مجھ سے یہ نہیں پوچھا کہ تمہارا مذہب کیا ہے۔ میرا احترام کیا جاتا تھا، مجھے لنگر دیا جاتا تھا، مجھے رہائش کے لیے جگہ دی جاتی تھی، گرمی سردی کے مطابق مجھے کپڑے دیے جاتے تھے، سونے اٹھنے کے لیے، بیٹھنے کے لیے مجھے انتظام کیا جاتا تھا۔ مجھے برس ہا برس تک کبھی کسی نے نہیں پوچھا تھا کہ تم کس مذہب سے تعلق رکھتے ہو۔ آئیے ہم اپنی عبادت گاہوں کو، اپنی مساجد کو، اپنے اداروں کو اور اس انداز سے ان کے دروازے کھولیں کہ آنے والے کو صرف یہ دیکھیں کہ وہ ایک انسان ہے، اور اس کی قدر اور اس کا احترام اس کے رنگ، اس کی نسل، اس کا مذہب اور اس کے دنیاوی سٹیٹس کے بجائے ہم اس کی انسانیت کو سامنے رکھتے ہوئے اس کا احترام کریں۔ اگر ہم اس راستے پر آ جائیں تو یقین جانیے آج ایک دفعہ پھر حضور غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا دور دوبارہ زندہ ہو سکتا ہے، اور تصوف ہی وہ راستہ ہے کہ جس راستے کی بنیاد پر ہم لوگوں کے دلوں میں اسلام کو اتار سکتے ہیں، لوگوں کے دلوں میں اسلام کی حقانیت کو روشن کر سکتے ہیں، اور لوگوں کے دماغوں کو قرآن اور سنت کی تعلیمات سے منور کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم صوفیہ کرام کے اس اسلوب حیات کو، اسلوب دعوت و تبلیغ کو سامنے رکھتے ہوئے اسلام کے لیے اپنی زندگی میں کچھ کام کر دیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔